बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। यूके हुकूमत ने झूठ बोलकर वेलफेयर के नाम पर बेनिफिट्स हासिल करने का कल्चर खत्म करने का दो टोक फैसला कर लिया है। हुकूमत की ये फरागरी थी कि वो वेलफेयर स्टेट के बहाने से 70% लोगों को जो कि यूके में रहते हैं काम नहीं करते और हिले बहाने से हुकूमत से कैश वसूल करते हैं। हुकूमत ने इनकी तमाम तर तफसील हासिल कर ली है कि वो किस तरह जो है बेनिफिट हासिल करते थे। इनमें जो लोग हैं उनकी उम्र 18 से 64 साल है और 137 पाउंड की रकम जो है वो किस तरह ये लोग हथियाते थे, इसके बारे में मैं अपने इस ब्लॉग में डिटेल के साथ आपके साथ शेयर करूंगी कि यूके हुकूमत ने अब कौन कौन से अदारों बैन कर दिए हैं और किस किस को अब नौकरी का खतरा है। लिहाजा इस ब्लॉग में शुरू से लेकर एंड तक आपने मेरे साथ रहना है ताकि मैं आपको बता सकूं कि अब किन किन जगहों पे बेनिफिट्स के नाम पे जितने भी पैसे इकट्ठे किए जाते थे अब वहां पर बंद हो गए। अब सबको काम करना पड़ेगा। नाज़रीन, यूके हुकूमत ने वहां पर जो लोग वेलफेयर के नाम पर झूठ बोल के काफी ज्यादा बेनिफिट्स हासिल करते थे, उन लोगों के नामों की लिस्ट बनानी शुरू कर दी है और कह दिया है कि अब जो हुकूमत है वो किसी को किसी भी किस्म की बेनिफिट्स नहीं देगी जब तक कि हुकूमत जो है उसके बारे में खुद पूरी डिटेल हासिल नहीं कर लेगी। यूके हुकूमत ने एक सर्वे किया है जिसका मकसद था कि हम जान सकें कि यूके की कितनी आबादी, कितने फीसद आबादी जो है वो काम नहीं करती बल्कि घर में बैठी रहती है। उनमें खवातीन शामिल हैं और मजदूर शामिल हैं और वो लोग शामिल हैं जो कि यूके हुकूमत से मुख्तलिफ किस्म के बहानों से काफ़ी ज़्यादा रकम जो है वो हर माह हासिल करते हैं और यूके की हुकूमत उनको वो रकम देती है। यूके हुकूमत ने बेनिफिट्स के नाम पर जितने जितने पैसे वसूल किए गए हैं उन तमाम लोगों की अब लिस्ट और तमाम तो रिकॉर्ड जो है वो हुकूमत हासिल कर रही है ताकि हुकूमत में और इंग्लैंड में और वेल्स में जितने भी 70% जो लोग हैं ये बेनिफिट्स हासिल कर रहे हैं उनके बारे में, जो कि बेकार बैठे हैं काम नहीं करते, बुजुर्ग, खवातीन, बच्चे, उनकी उम्रें जो हैं मोस्टली वो जो है वो 18 से 64 साल है। 18 से 64 साल की उम्र के जो बुजुर्ग हैं, खवातीन हैं, बच्चे हैं जो कि बैठे हुए हैं घरों में, वो लोग काम नहीं करते। जब गवर्नमेंट कहती है कि जो वर्किंग एज है वो यही है, 18 से 64 साल की उम्र ही वर्किंग एज है। ये लोग भी काम करें, अपना हिस्सा डालें वहाँ की स्टेट में, वहाँ की इकनॉमी में, ताकि जो मुल्क है वो और ज़्यादा तरक्की कर सके। उसके लिए उन्होंने कहा कि ये जो लोग हैं जो बेनिफिट्स के नाम पे पैसे वसूल करते हैं इनमें इन लोगों के ज़्यादातर जो बहाने हैं वो ज़हनी मसाइल के हैं, जिस्मानी मसाइल के हैं और बेरोजगारी के हैं। यूके हुकूमत हर साल 137 अरब पाउंड की जो रकम है बेनिफिट्स की मद में खर्च करती है, जो कि यूके की इकोनॉमी का तकरीबन 11% हिस्सा है। वो कहते हैं कि हम इतनी बड़ी जो रकम है इन लोगों को देते हैं, जो लोग बेरोजगार जाहिर करवाते हैं, जो जिस्मानी मसाइल शो करवाते हैं, जो लोग ज़हनी मसाइल शो करवाते हैं, हम लोग उनको देते हैं। और ये हम जो लोग टैक्स पे करते हैं वहां पे जो दो लोग दिन रात काम करते हैं, टका टका जोड़ते हैं और फील्ड पे वो लोग टैक्स जमा करते हैं, ये लोग उनसे टैक्स लेने के बाद जो रकम उनसे लेते हैं ये लोग यहाँ पे इन लोगों को दे देते हैं जो कि किसी भी किस्म की मजदूरी शो करवाते हैं। अब हुकूमत ने क्या काम किया है, उसने कहा है कि जब से ये सड़क स्टैम्प्स की हुकूमत इक़्तिदार में आई है इसने इस पर दोबारा काम करना शुरू कर दिया और कहा है कि हर वो बंदा काम करेगा जो कहता था कि मैं काम नहीं करूंगा, क्योंकि उस वक्त सोशल सिक्योरिटी के ऑफिस, जॉब सेंटर, NHS क्लेम करने या हासिल करने की ख्वाहिश करते थे। यानी कि ये जो 3 महकमे थे ये लोग वहां पर क्लेम करते थे और क्लेम करने के बाद वहां से सर्टिफिकेट हासिल करते थे। सर्टिफिकेट हासिल करने के बाद इन लोगों को माहाना जो है इतने पैसे दे दिए जाते थे और ये जो लोग हैं ये जाली किस्म के डॉक्यूमेंट्स और जाली किस्म के सर्टिफिकेट बनाते थे
جن کی بنا پر یہ جو لوگ ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے رقم حاصل کرتے تھے، وہاں کے لوگ ان اداروں کو پے کرتے تھے اور اپنا کام نکال دیتے۔ اب وہاں کی جو حکومت ہے اس نے کہا ہے کہ NHS کے اوپر زور دے رہا ہے، یہ ادارے کے پاس ورکر کی شارٹیج ہے، ان ادارے والے لوگوں کے پاس ورکر کی شارٹیج ہے۔ یہ ادارہ جو ہے NHS یہ ویزے دیتا تھا، باہر کے ملک سے لیبر اپنے ملک میں بلاتا تھا اور کام کرواتا تھا۔ اب وہاں کی گورنمنٹ نے کہہ دیا ہے کہ یہ ادارے کے جو لوگ ہیں جو ویزا دیتے ہیں، یہ ویزے کو بالکل بند کر دیا جائے اور جو گھر بیٹھے لوگ ہیں ان کو بلایا جائے، جو 18 سے 64 سال کی عمر کے لوگ ہیں ان کو بلایا جائے، ان سے کام لیا جائے۔ یہ لوگ اب کام کریں گے، جب یہ لوگ کام کریں گے تو جو ان کی سیلری ہے، ان کی سیلری سے آدھی سیلری یہ لوگ خود رکھیں گے، اس شکل میں، اس صورت میں جب یہ لوگ دیکھیں گے کہ اس بندے نے ہم سے جھوٹ بولا تھا، یہ بندہ جو ہے یہ کام کر سکتا تھا۔ اس تمام جانچ پڑتال کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ایک رپورٹ تیار کرے گی۔ اس رپورٹ میں اس بندے کے جو کہتا تھا کہ میں بڑا بیمار ہوں، جو بندہ سک لیو، لانگ سکنس پہ گیا ہوا تھا، کہتا تھا کہ میں بہت بیمار ہوں، میں کام نہیں کر سکتا، اس بندے کے تمام تر میڈیکل جو ٹیسٹ ہیں وہ دوبارہ کیے جائیں گے، اس پہ ٹیم بٹھائی جائے گی، وہ ٹیم دیکھے گی کہ آیا یہ بندہ واقعی بیمار ہے۔ اگر یہ بندہ واقعی بیمار ہوگا تو اس بندے کو اور جو حکومت ہے وہ امداد کرے گی، لیکن اگر یہ بات جھوٹ نکلی، ان اداروں کی ملی بھگت نکلی، صرف پیسے لے کے ان لوگوں نے سرٹیفکیٹ جاری کیے ہوں گے، تو ان لوگوں کو دوبارہ کام پہ لگایا جائے گا اور ان کو جو سیلری ملے گی، اس سیلری میں سے جو گورنمنٹ ہے وہ آدھی سیلری لے گی، ان سے لے کے رکھے گی، تاکہ ان لوگوں کو احساس ہو کہ ان لوگوں نے حکومت سے جھوٹ بولا تھا، حکومت کو بیوقوف بنایا تھا اور حکومت سے پیسے لے کے کھا رہے تھے، اور اب یہ جو لوگ ہیں یہ اس رقم کو واپس کریں گے۔ اب یہ اس چیز کے پابند ہوں گے کہ یہ اس رقم کو واپس کریں گے اور اس بات پہ بھی زور دیں گے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ لوگ کام کریں۔ 70% لوگ ایسے تھے جو کہتے تھے کہ بزرگ ہیں، ہماری جو ہڈیاں ہیں وہ جواب دے گئی ہیں، ہم بیمار ہیں، ہم کام نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے بھی ہم لوگ جو ہیں کام کریں گے۔ جاب سینٹر اور NHS کو اکٹھا کر دیا گیا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم بیمار ہیں، بوڑھے ہیں، ہماری ہڈیاں کام نہیں کرتی، آپ اس پر ایک رپورٹ بنائیں، اس رپورٹ پہ دیکھیں۔ یہ دونوں جو کمپنیاں ہیں، جاب سینٹر جو ہے اور NHS والے ہیں، وہ مل کر کام کریں گے اور جس بندے کو کہیں گے کہ واقعی اس کا ذہنی مسائل ہے، جسمانی مسائل ہے، اس کی جو بھی پرابلم ہے، اس کو جو امداد ہے وہ دی جائے، بینیفٹس دی جائیں، اس بندے کو ملے گی، دوسرے کسی بھی بندے کو نہیں ملے گی۔ اگر ان میں سے کوئی عملہ بددیانت ہوا، اگر کسی نے پیسے لے کر یہ دوبارہ سے اس قسم کے سرٹیفکیٹ جاری کیے تو اس بندے کو جاب سے فارغ کر دیا جائے گا۔ نہ صرف جاب سے فارغ کر دیا جائے گا بلکہ ان کو جیل میں بھی ڈال دیا جائے گا۔ اب جو UK کی گورنمنٹ ہے وہ بہت سخت ہو گئی ہے، اس نے کہا ہے کہ ایسے تمام تر لوگ 18 سے لے کے 64 سال کی عمر تک کے لوگ جو گھروں میں بیٹھ کر 137 ارب پاؤنڈ کی رقم بینیفٹس کے نام پر حاصل کر رہے تھے، اب ان سب کا بایو ڈاٹا چیک کیا جائے گا، ان تمام کی ڈیٹیل دی جائے گی، اور اگر ان میں سے کوئی ایسا ہوا جو جھوٹ بول رہا تھا تو اس کو جاب پہ لگا کے اس کی آدھی تنخواہیں دوبارہ سے کاٹ لی جائیں گی۔